हमारी नीयत है कि अल्लाह की रहमत से अल्लाह की राह पे जो जानवर करने हैं उनकी तैयारी भी करें। आज अल्लाह की रहमत से 26 जानवर हैं जो इंशाअल्लाह ताला इस पे कुर्बानी हम करेंगे। कोई भैंसें हैं, कोई गायें हैं, उनका दूध अल्हम्दुलिल्लाह इनको पिलाया जाता है। इनकी तैयारी करनी पड़ती है और बड़ी खुशी होती है, जैसे अपने बच्चों के यकीन करना तैयारी करते हैं, हम बच्चों से भी बढ़ के इनकी माशाल्लाह ख्याल रखते हैं। आज़ाद डिजिटल के साथ मुल्तान से मैं हूं सुहेब इकबाल। मुल्तान में शहरी ने राजनपुरी नस्ल के जो बकरे हैं वो पाल लिए हैं। ये बकरे भारी भरकम बकरे हैं, इनके कद भी काफ़ी हैं और ख़ूबसूरत हैं। कितने बकरे हैं इन्हीं से जानते हैं। हाजी जवेद अख्तर अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा, ये इन बकरों के हवाले से कितनी तादाद है ईद कुर्बान पर जो है वो सुन्नत इब्राहिमी अदा करेंगे आप? कि अल्लाह पाक ने हमें सुन्नत इब्राहिमी अदा करने के लिए बहुत ज़्यादा जानवर और खूबसूरत जानवर दिए जो हम कर रहे हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कितनी तादाद है और ये कौन सी नस्ल है? ये राजनपुरी नस्ल इसको बोलते हैं और तादाद में ये तकरीबन 26 हैं जी। अच्छा, 26 जो है वो आप जानवर जो है वो कुर्बान कर रहे हैं इस ईद कुर्बान पे। अच्छा, ये राजनपुरी नस्ल जो है वो बकरों में सबसे खूबसूरत और वज़नी बकरे हैं, क्या कहेंगे? राजनपुरी नस्ल तो बहुत होती है कि मैं कहूँगा लाखों की तादाद में ये जानवर होते हैं, मगर इनकी तैयारी के लिए जो इंतज़ामात करने पड़ते हैं ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये खूबसूरत नस्ल होती है। मगर इसमें हम वो जानवर कोशिश करते हैं, तलाश करते हैं जो मेरा मतलब जिसको खाने पिलाने से उसकी तैयारी करने में तकरीबन हमने अल्हम्दुलिल्लाह 10-12 लोग आए हुए हैं। ये इनको खिलाना पड़ता है, ये खुद नहीं खाते, भूखे रह जाएंगे मगर ये खाएंगे नहीं। इनके लिए आप देख भी रहे हैं कि ये तकरीबन 15-20 लोग हैं जो इनकी खिलाने में लगे हुए हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हर साल ही अल्लाह की राह पे जो करते हैं तो इसमें बरकत होती है। अल्लाह इसमें बरकत दे। अल्लाह पाक हमारी कुर्बानियों को, सब मुसलमानों की कुर्बानियों को अल्लाह कबूल करे और मेरी दुआ है अल्लाह हर मुसलमान को कुर्बानियाँ करने की तौफीक दे। इसके साथ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी बछड़े आए नहीं, वो भी आ रहे हैं, वो भी वाइट कलर के ही हैं इंशाअल्लाह लिए हैं। जैसे ऊँट है तो बड़ा सुकून मिलता है। तो इस मौके के ऊपर मैं ये मैसेज भी दूंगा तमाम कुर्बानी करने वाले अपने तमाम मुसलमान भाइयों को कि अपने आस-पास जो गरीब गुरबा लोग हैं जो कुर्बानी नहीं कर सकते, ख़ास करके उनका ख्याल रखें और सबसे पहले जब कुर्बानी करें तो कुर्बानी का गोश्त उनके घरों में भेजें ताकि उनको ये एहसास ना हो कि आज ईद है और कुर्बानी का दिन है तो हमारे घर पर गोश्त नहीं है। ये मेरा मैसेज और पैगाम है। अल्लाह पाक हमारे फ़लस्तीनी भाइयों को भी अल्लाह पाक आसानियाँ करे, उनको अल्लाह पाक आज़ादी नसीब करे। ये मेरी बड़ी दुआ है अल्लाह से कि अल्लाह सब मुसलमानों के लिए ईद उल ज़ुहा का मैसेज भी देता हूँ। ईद उल ज़ुहा की मैं मुबारक भी देता हूँ कि सबको मेरी तरफ से ईद उल ज़ुहा की मुबारक भी हो और अल्लाह ताला हमें इसी तरह ही बढ़ चढ़ के नेक कामों में अपनी मखलूक के लिए अल्लाह मुझे खिदमत करने की तौफीक दे। और अल्लाह ये कुर्बानियाँ, ये सिलसिले जो हैं इंशाअल्लाह ये ता क़यामत जारी सारी रखेंगे। सारा दौरत मदार आदमी की नीयत पर है। हमारी नीयत है कि अल्लाह की रहमत से अल्लाह की राह पे जो जानवर करने हैं उनकी तैयारी भी करें, उनको अच्छा तैयार करें और बिल्कुल बच्चों की तरह हम उनको तैयार करते हैं। बंदे रखे हुए हैं, कम से कम भी एक जानवर का वज़न कम 6 मन का भी है, 5 का भी है, 4 मन से कोई भी जानवर कम नहीं होगा। शुक्र है अपने अल्लाह का मैं अदा करता हूँ। अच्छा जवेद अख्तर अंसारी साहब, आपसे बात हो रही थी, आपने कहा था एक जानवर से शुरू किया था और आज ये 26 जानवर जो है वो सिर्फ बकरे जो है वो कुर्बान कर रहे हैं। इस सफ़र के हवाले से बताइएगा। आप यकीन करें तो वाकई एक ही जानवर से शुरू किया था तो अल्लाह पाक नीयत देखता है। हमारी नीयत थी कि हम अल्लाह की राह पे ज़्यादा से ज़्यादा करें। जब तो नीयत के दिलों के हाल तो अल्लाह जानता है। अल्लाह ने फिर 2 किए, 3 किए, 4 किए। आज अल्लाह की रहमत से 26 जानवर हैं जो इंशाअल्लाह ताला इस पे कुर्बानी हम करेंगे। उसके बाद मैंने आपको कहा है कि इंशाअल्लाह 4 बैड़े भी इंशाअल्लाह करेंगे और ऊँट भी करेंगे और अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह पाक हमें और सब मुसलमानों को कुर्बानियाँ करने की तौफीक इसी तरह ही दे। अच्छा, ये जो राजनपुरी नस्ल है इसका वज़न बहुत ज़्यादा होता है, खूबसूरत होता है, बड़ा होता है, इस हवाले से क्या कहेंगे? इसका वज़न मैंने पहले भी कहा है कि ये जब पैदा जानवर होते हैं तो वो छोटे बच्चे ही होते हैं। हम कम से कम भी जानवर जो देते हैं
وہ کم سے کم سال سوا سال کا جانور ہوتا ہے. پھر اس کی ہم تیاری کرتے ہیں. پھر یہ ہم نے بندے رکھے ہوئے ہیں اپنے فارم کے اوپر. الحمدللہ ان کے لیے بھینسیں رکھی ہوئی ہیں. کم سے کم اپنا کوئی بھینسیں ہیں کوئی گائیں ہیں, ان کا دودھ الحمدللہ ان کو پلایا جاتا ہے. ان کی تیاری کے لیے جتنا بھی کوئی مکھن نکلتا ہے, جو بھی اس میں کانجو ہے, بادام ہے, پستہ ہے, یہ ایسے نہیں 6-6 من کے بکرے ہو جاتے. ان کی تیاری کرنی پڑتی ہے اور بڑی خوشی ہوتی ہے. جیسے اپنے بچوں کے یقین کرنا تیاری کرتے ہیں, ہم بچوں سے بھی بڑھ کے ان کی ماشاءاللہ خیال رکھتے ہیں. اچھا, یہ آپ اپنے فارم پر جو ہے وہ خود تیار کرتے ہیں اور ان کو عید قربان پر جو ہے وہ قربان کرتے ہیں, جیسے آپ نے بتایا بڑی محنت سے تیار ہوتے ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھو جی, گرمی بھی ہے سردی بھی ہے, بڑا ان کا خیال رکھنا پڑتا ہے. ان کی خیال کے لیے ہی تو میں نے پہلے کہا نا کہ الحمدللہ جانور جو بھینسیں رکھی ہوئی ہیں, گائیں رکھی ہوئی ہیں, ان کے دودھ کے لیے, ان کی تیاری کے لیے خواہش ہوتی ہے کہ اللہ پاک ہمیں اچھے جانور دے رہا ہے, تو اس کی راہ پہ ہم ایسے تیار کر کے جانور اللہ کی راہ پہ کریں کہ جن کا آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ میں انشاءاللہ کہتا ہوں کہ یہ پورے پنجاب میں اس کے ساتھ کے جانور نہیں ہوں گے جو یہ تیاری کے ساتھ ہے. تو ہماری یہ دل کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم اچھے سے اچھا جانور لیں اور انہیں تیار کریں. اب کہتے ہیں نا کہ راجن پوری تو ہزاروں میں میرا مطلب کہ بکرے ہوتے ہیں, مگر ان کی تیاری کے لیے ایسا نہیں ہوتا. ان کو تیار کرنا پڑتا ہے. جیسے پہلوانوں کو لوگ تیار کرتے ہیں, ان کے لیے سردائیاں پلاتے ہیں, بادام پلاتے ہیں, دودھ پلاتے ہیں. اب ان کو ہم دہی کھلا رہے ہیں ان کے لیے جو ہم کر رہے ہیں. تو میرا بھائی یہی ہے کہ آنے والوں کا بھی تاندہ بندھا ہوا ہے. دیکھ لو آج پہلے دن سے ہی, آج تقریباً یہ 7واں دن ہے, میرا 6ٹھا دن ہے. تو صبح سے لے کے رات 2 بجے تک لوگوں کا, صبح 10 بجے لے کر رات 2 بجے تک ماشاءاللہ یہ جانور دیکھنے بہت دور دور سے لوگ آ رہے ہیں. شکر ہے الحمدللہ کہ اللہ پاک ہمیں اسی طرح ہی سب مسلمانوں کو, میری دعا بھی ہے تو دلوں کے حال اللہ جانتا ہے, نیت اللہ جانتا ہے. کہ دعا کرتا ہوں اللہ صاحب مسلمانوں کو حج بھی نصیب کرائے, اپنے حضور کے در کی حاضری بھی نصیب کروائے, اللہ قربانیاں کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے ہماری, ہم دعا کرتے ہیں ہر کے لیے, اس ملک کے لیے, تمام مسلمان ملکوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک یہ سلسلے ہے سنت ابراہیمی ہے, اللہ پاک سب کو کرنے کی توفیق دے. جی, ہمارے ساتھ جوید اختر انصاری موجود تھے. انہوں نے ایک بکرے سے جو ہے وہ قربانی شروع کی اور آج راجن پوری نسل کے جو ہے وہ 26 بکرے جو ہے عید قربان پر سنت ابراہیمی ادا کریں گے. ان بکروں کو دیکھنے کے لیے لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. انصاری صاحب جی شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا, بڑے خوبصورت بکرے ہیں, پورے ملتان میں ایسے بکرے نہیں ہیں, دیکھنے آئے ہیں, کیسا لگا؟ سب سے پہلے میں آپ سب کو بہت بہت مبارک پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ محنت جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اور جتنے یہ خدمت کریں میرے حساب سے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جنت میں اپنے گھر بنا رہے ہیں, جنت میں اپنے محل بنا رہے ہیں, کیونکہ یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے, دل کی بات ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ دولت تو سب کو دیتا ہے, لیکن توفیق دل کسی کو دیتا ہے. تو ان کے لیے, ان کی پورے خاندان کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو اپنے اہتمام میں رکھے, ان کی توفیقات میں, ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے, اور ان کے یہ جو قربانی کے رزق میں مزید اضافہ فرمائے, اور ان کو حفظ و امان میں رکھے, اور ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اور اللہ کرے یہ 24-26 کا جو فگر ہے, میں یہ کہوں گا, میری دعا ہے کہ یہ 100 تک پہنچے, یہ 100 سے پلس رہے. باقی عید کی بھی بہت بہت مبارک آپ کو, سب کو عید کی بہت بہت مبارک, اور اللہ تعالیٰ اس ملک کو خیر میں رکھے, ہمارے مسلمانوں کو خیر, پوری دنیا کے مسلمانوں کو خیر میں رکھے. تھینک یو ویری مچ. کیا کہیں گے, آپ نے بھی راجن پوری بکری دیکھے ہیں, بڑے خوبصورت ہیں, کیسا لگا؟ میں جی جب حاج صاحب کا گھر موری بٹا میں تھا جی, اندرون شہر میں, تو وہاں بھی ہم بکرے دیکھنے کے لیے جاتے تھے. ماشاءاللہ بڑے خوبصورت جانور حاج صاحب لے کے آتے رہے ہیں. آج ماشاءاللہ دل دیکھ کے خوشی ہوا ہے. کل ہم بچوں کو لے کر آئے تھے, بچے بڑے خوش تھے. اس وقت ہمارے جنوبی پنجاب میں, بلکہ پنجاب کے اندر میں نے ایسی نسل کے اتنے خوبصورت اچھے بچے وہ میں نے بکرے نہیں دیکھے. میں دعا گوں رب کعبہ سے اللہ پاک حاجی جاوید اختر انصاری صاحب اور ان کے خاندان کو حفظ و امان میں رکھے. جس طرح انہوں نے اپنا سفر ایک بکرے شروع کیا ہے, ابھی بھائی نے فرمایا کہ 100 تک جائے. ہم بھی دعا گو ہیں, یہ سفر ایک سے چلا ہے تو 100 تک جائے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ پاک نے کاروبار میں, رزق میں, جان میں, مال میں اضافہ فرمائے. حاج صاحب کو ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا, خدائے پاک سے ہر پل یہ دعا ہے میری, خدائے پاک سے ہر پل یہ دعا ہے میری,
खुदाए पाक तेरी और मदराज करे, हज़ार बादे मुखालिफ चले मगर यूं ही, खुदाए पाक तेरी वुसअतों को फराज करे। अरूज तुझको हो इस कदर जावेद दुनिया में नसीब, अरूज तुझको हो इस कदर जावेद दुनिया में नसीब, कि आसमान भी तेरी फतहों पे नाज करे। जी आपने सुना यहाँ हाजी जवेद अख्तर अंसारी ने राजनपुरी नस्ल के जो है वो शानदार किस्म के बकरे रखे हुए हैं। 26 तादाद है जिन्हें ईद कुर्बान पर जो है वो कुर्बान किया जाएगा।